अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये मजलिस आज याद मोहतरम हज़रत डॉक्टर ब्रिगेडियर ज़ियाउल हसन साहब की याद में हमने ये प्रोग्राम बनाया है। उनकी याद के मुतल्लिक़ा के ईमान अफरोज़ वाक़यात उनकी ज़िंदगी में जो कि मरबी सिलसिला मोहतरम शेख मोहम्मद यूनुस साहब के साथ पेश आए हैं, वो सुने जा रहे हैं। आइए सुनते हैं, क्योंकि उन्होंने बताया था तबलीग का भी शौक़ था, कुरान करीम के साथ इश्क था, 7 साल जश्न तशक्कुर उनकी ज़िंदगी में हुआ और रावलपिंडी जमातों के दौरा जात भी ये करते रहे और ईमान फरोज़ वाक़यात से हमें महजूज़ कर रहे हैं। तो मैं दरख्वास्त करता हूँ कि कुरान करीम से इश्क के बारे में अगर कोई वाक़या हो तो वो भी हमें सुनाएं। तो डॉक्टर साहब का जो ज़ौक़, आला ज़ौक़ जो था, और चूँकि वो ब्रिगेडियर थे, उनका एक मकाम था ख़ास और उनका इल्मी भी एक बहुत गहरा ताल्लुक़ था। तो मुझे चूँकि उनके घर में भी काफ़ी देर के रहने का इत्तेफाक हुआ, ठीक है। तो जिस कमरे में वो मुझे अपनी बैठक छोटी सी थी, इस तरह जिस तरह ये स्टूडियो है, तो इतनी ही बैठक थी। उसमें जो सबसे ज़्यादा तादाद कुतब की थी वो तफसीर कबीर और कुरान करीम के, मेरा ख़्याल है कि 100 साल में जितनी दफ़ा भी किसी जगह पे कुरान करीम कोई शाया हुआ, नई शक्ल में शाया हुआ है, वो खरीदा, वो वहाँ ख़रीद के उन्होंने रखा हुआ था। वो तो कुरान करीम की लाइब्रेरी होगी। कुरान करीम की वो एक लाइब्रेरी थी, उसमें अंग्रेज़ी तर्जमे, अच्छा, उसमें और जो भी कुरान करीम के बारे में मुख्तलिफ तफसीरें, ख़ास तौर पर तफसीर कबीर, फिर हज़रत मीर मोहम्मद इसाक़ साहब का कुरान करीम का तर्जमा, अच्छा, फिर हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तफसीर सगीर, फिर उसके अलावा तफसीर कबीर का वो सारा सेट मुकम्मल सेट। अच्छा, वो इसी तो तरह, बड़ी किताब है। इसी तरह हमारे सिलसिले के और भी कुछ मुबल्लिगीन ने कुरान करीम के जो तराजम किए हुए थे वो भी उसकी एक एक कापी उसमें। अच्छा। तो मैं अक्सर व बेशतर फिर लुगत अरब जो है वो भी उन्होंने, अरबी की लुगत, हालांकि वो इतनी अरबी उनको वो समझ तो नहीं सकते थे, लेकिन साथ साथ अंग्रेज़ी चूँकि जानते थे, तो वो अंग्रेज़ी से उसका देख के वो फिर वो पढ़ लेते थे। अच्छा। तो ये डॉक्टर साहब का कुरान करीम के साथ ये एक मोहब्बत और इश्क का जो ताल्लुक़ था, ये महसूस होता था अक्सर उनके इन बातों से। और अक्सर व बेशतर वो फिर दिखाते भी थे मुझे लाके। अच्छा। हर रोज़ सुबह सुबह जब नाश्ता हमने करके बैठना, तो उनका मुझे ये हिदायत होती थी कि आप एक अपनी ज़िंदगी को, आप चूँकि मुबल्लग हैं, मुझे ये वो फरमाया करते थे। अच्छा। कि चूँकि आप मुबल्लग हैं तो आप एक अपना लाहे अमल बना लें। अच्छा। कि मैंने 9 बजे तक सोना है, 9 बजे के बाद बहरहाल उठ के मैंने नहाना, वज़ू करना, कपड़े बदलने, तैयार होके बैठ जाना है। अच्छा। चाहे आपने दफ्तर की ड्यूटी पे जाना है, चाहे आपने तबलीग पर जाना है, चाहे आपने दौरे पर जाना है। अच्छा। लेकिन आपकी ये ज़िंदगी का लाहे अमल बन जाए कि आपने सुबह 9 बजे बहरहाल फारग हो जाना है, सिलसिले कामों के लिए आपने फारग हो जाना। अच्छा। ये एक बात थी। दूसरी बात मुझे उन्होंने जो सिखाई, और जो बात उससे उन्होंने मुझे सख्ती से सिखाई, वो ये थी कि जब भी मैंने दौरे पर जाना और उनसे मुलाकात होनी, तो उन्होंने मुझे, हालांकि कागजात तो मेरे पास भी होते थे, उन्होंने 2 साफ कागज़ मुझे भी देने। अच्छा। इस पर आपने लिखना है कि आपका इस दौरे के दौरान में अखराजात क्या हुए हैं। अच्छा। आपने बस का किराया कितना दिया, आपने वैगन का किराया कितना दिया, तांगे वाले को किराया कितना दिया, पैदल आप कितना चले। अच्छा। या अगर आपने किसी दोस्तों के साथ बैठ के तबलीगी मीटिंग की है, वहाँ खाया पिया है, कुछ खाया पिया, वो खाना खाया तो खाने के पैसे लिखो, चाय पिए तो चाय के पैसे लिखो। वो मुझे तो आदत बिल्कुल ही नहीं थी। अच्छा। लेकिन उनकी सख्ती से मुझे ये हिदायत थी
کہ جب بھی آپ نے راولپنڈی کے دورے پر نکلنا ہے تو آپ نے یہ کاغذ لکھنا ہے. تو وہ اخراجات وہ دیتے تھے؟ نہیں یہ بھی سنیں نا. اچھا. تو وہ جو ہے وہ سارا کاغذ لکھنے. تو دورہ جب ختم ہونا تو انہوں نے کہنا اچھا وہ آج پھر صبح جانے سے پہلے آپ حساب اس کا کر دیں. اچھا وہ حساب انہوں نے کر کے میرے سے زبانی پوچھ لینا کہ بھئی 500 خرچ ہوا ہے, 600 ہوا ہے, 300 ہوا ہے, 200 ہوا ہے, جتنا بھی ہوا ہے وہ انہوں نے کہنا کاغذ ادھر رکھ دیں اور بتا دیں مجھے کتنا ہوا ہے. اچھا. تو اس کے بعد اس طرح بات ہوتی تھی کہ میں نے وہ کاغذ ادھر رکھ دینا میز پہ, چونکہ یہ روٹین انہوں نے مجھ سے بنوائی تو وہ رکھ دینا اور پوچھ لینا کہ کتنے پیسے خرچ ہوئے. میں نے بتانا 200, 350 یا جتنا بھی ہوتا میں بتا دیتا تھا. وہ میرے اس بتانے سے پہلے یہ سوچتے تھے کہ یہ نہ سمجھے کہ بھئی یہ جو خرچہ ہوا ہے یہ میں ان کو دے رہا ہوں. اچھا. وہ مجھے اس خرچہ کی رقم پوچھنے سے پہلے میری جیب میں 1000 کا نوٹ اس زمانے میں, اچھا. یہ اس 1990 کی بات کر رہا ہوں, اچھا. اس زمانے میں وہ 1000 کا نوٹ میری جیب میں زبردستی ڈال چکے ہوتے تھے. اچھا. تو 1-2 دفعہ تو ایسا واقعہ ہو گیا. تو پھر میں نے یہ دل میں سوچا کہ شاید ان کو یہ خیال ہو کہ یہ جو اخراجات ان کے آنے جانے کے ہوتے ہیں, روٹی کھانے کے, چائے پینے کے, چونکہ وہاں عرب دوست رہتے تھے 40-50, تو ان کے ساتھ بھی میرا بیٹھنا اٹھنا یہ ساری باتیں بہرحال ہوتی تھیں. چونکہ ڈاکٹر صاحب اس چیز کے اس تبلیغ کے انچارج تھے تو وہ اس لیے بھی مجھے پوچھتے تھے کہ بھئی ایسا خرچہ نہ ہو جائے کہ جو یہ دے نہ سکیں, برداشت نہ کر سکیں. بہرحال ایک دفعہ میں نے ان کو بتا دیا, میں نے کہا ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے آپ تو ٹھیک ہے انچارج ہیں اس کے, میں تو مرکز کی اجازت سے, مرکز کا ملازم ہوں, مرکز کی اجازت سے میں آتا ہوں, اس لیے مجھے یہ حکم ہے ان کی طرف سے کہ یہ سارے اخراجات مرکز برداشت کرے گا اور مرکز مجھے دیتا ہے. اچھا. یہ میں نے ان کو ایک دن پوری طرح کھول کے تفصیل سے بتا دیا. تو ڈاکٹر صاحب ہنس کے کہنے لگے اچھا مربی صاحب آپ بھی بڑے سادہ آدمی ہیں, آپ کا خیال ہے مجھے ان باتوں کا نہیں پتہ. مجھے بھی پتہ ہے, لیکن یہ 1000 کا نوٹ آپ کی جیب میں نے ڈالنا ہی ڈالنا ہوتا ہے. اچھا. یہ بھی بات باقاعدگی سے ہوتی رہی. پھر یہ ہوتا تھا کہ اچھا پھر آپ کا دورہ تو مکمل ہو گیا, پھر اب جانے کا پروگرام کیا ہے؟ میں نے کہا جی پھر آج مجھے آپ روانہ کر دیں, ناشتے کے بعد میں نے جانا. پھر ناشتے کے بعد, ناشتہ کروانے کے بعد پھر وہ انہوں نے مجھ سے میرے ساتھ باہر نکلنا اور مجھے باقاعدہ ویگن, وہ وہاں سے 15-20 منٹ کا فاصلہ ہوتا تھا, تو وہ پھر پیدل چل کے انہوں نے جانا, مجھے ویگن میں وہاں بٹھا کے تو پھر واپس آنا. اچھا. تو یہ بھی ایک ان کی عادت میں بات شامل ہو گئی. یہ تو انہوں نے پڑھا ہوا ہوگا لازمی. ہاں جی. کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام اسی طرح کرتے تھے. جی. مہمانوں کو توڑ تک سواری میں بٹھا کر پھر آتے تھے. تو یہ ڈاکٹر صاحب کی جو پیاری اس قسم کی عادتیں تھیں, انتہائی انکساری. اتنا بڑا آدمی ہونے کے باوجود اتنی بڑی انکساری, یہ ولی اللہ سے کم نہیں ہوتی. بالکل ایگزیکٹلی یہ بات ہے. ان کی باتوں سے بھی, ان کی شکل سے بھی یہ ولی اللہ ہونے کی یہ علامت تھی. ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ خدا کے فضل و کرم سے ان کو اللہ تعالیٰ نے اتنا دیانتدار اور اتنا وہ دل دیا ہوا تھا کہ مرکز کو کچھ وقت پھر ایسا آیا کہ مرکز کو حکومت تھریٹ کر رہی تھی کہ ان کا پیسہ ضبط کر لو, ان کا یہ کر لو, وہ کر لو. تو پھر مرکز کی طرف سے یہ فیصلہ ہوا کہ یہ آدمی جو ہیں ان کے نام پر جو بینکوں میں پیسے رکھوا کے, تو وہ جو لاکر ہوتے ہیں, تو وہ لاکر میں رکھوا کے, تو یہ بندے ہیں ان کے نام یہ امانت دار ان کے. تو ان میں سے ایک ڈاکٹر ضیاء الحسن صاحب تھے جن کے نام پہ بینک میں لاکر رکھے گئے. اور خواجہ عبدالرحمان صاحب تھے, اور اس کے علاوہ میرا خیال ہے کہ مرزا مبارک بیگ صاحب بھی تھے اس میں. تو بہرحال یہ 3-4 شخصیات جو تھیں یہ وہ تھے جن کے نام لاکر بھی رکھے گئے. پھر ان کے نام کچھ, تو خواجہ عبدالرحمان صاحب نے پھر یہ کہا کہ مرکز کی طرف سے ہمیں یہ بھی ہدایت ہے کہ اگر آپ پیسے کو رکھنا مشکل سمجھتے ہیں تو آپ اپنے کاروبار میں بھی لگائیں اور اس پر پراپرٹی بھی آپ خریدیں. تو پھر ڈاکٹر صاحب نے بھی اور خواجہ عبدالرحمان صاحب کو بھی
बहरहाल ये का इजाज़त दी गई अच्छा। कि वो प्रॉपर्टी भी खरीद सकते हैं हाँ और कारोबार में भी लगा सकते हैं। तो लेकिन जिस वक्त मरकज़ को ज़रूरत होगी उस वक्त फिर फ़ौरन पैसे देने होंगे। फिर तो बहरहाल ये फिर उन्होंने आखिर दम तक इससे अपनी वफा की और पैसा दयानतदारी से रखा, और जब मरकज़ ने उसका मुतालबा किया उसी वक्त उसको वापस कर दिया। बड़ी बात। तो ये भी उनका एक बहुत आला मुकाम है। ये तो ज़बरदस्त आपने ऐसा, हाँ जी, वाकई ये तो तारीख उनकी लिखने के काबिल है। हाँ नाजरीन, आपने देखा है और सुना है कि मोहतरम जनरल ब्रिगेडियर ज़ियाउल हसन साहब के कैसे कैसे ईमान अफरोज़ वाक़यात हैं और जो तारीख़ में हमेशा महफूज रहने के काबिल हैं। तो अब हम इजाज़त चाहते हैं, देखते हैं अगर इसके अलावा भी कोई केस बनी तो वो आपकी खिदमत में पेश कर दी जाएगी।